सुबह खैर, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। जेएंड के प्रोग्राम का एक ताज़ा शुमारा लेकर प्रोग्राम के मेज़बान आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मैं अजहर हाजनी हूं, मेरे हमरा हैं वसाब जिलानी। अस्सलाम वालेकुम। ठीक ठाक है जी, अल्लाह का करम। वसाब देखिए, मैं सोच रहा था आज स्टूडियोज आते आते कि हमारे जो डिस्कशंस हैं, जो घरों में डिस्कशंस होते हैं, दफातर में डिस्कशंस होते हैं, वर्क प्लेसेस पर डिस्कशंस होते हैं, वो अलग अलग नोयत के होते हैं और इसमें बड़ा अमल दखल मौसमों का है। बेशक अलग अलग मौसमों में अलग अलग किस्म के डिस्कशंस होते हैं और जब हम मौसम सरमा की बात करते हैं, मुझे लगता है जो मौजू छाया रहता है हर साल, वही मौजू अब की बार भी छाया रहा और वो मौजू है बिजली का मौजू। बिल्कुल अब की बार भी बड़े डिस्कशंस हुए, लोगों ने बड़े कयास लगाए, कयास आराइयां की गई, नुक्ताचीनी की गई और कहीं कहीं पर एप्रिसिएशंस भी हो रही हैं बिजली के हवाले से। बिजली जो आजकल के दौर की सबसे अहम ज़रूरत है। बिजली के बगैर हम अपनी ज़िंदगी को नॉर्मल तरीके से शायद नहीं चला पाएंगे, क्योंकि डिपेंडेंस बहुत ज़्यादा बढ़ गई है आजकल के दौर में। जिस किस्म के गैजेट्स का हम इस्तेमाल करते हैं और ख़ासकर इसका इस्तेमाल जो हम करते हैं, मोबाइल फ़ोन चार्ज ना हो तो इंसान हर मुमकिन कोशिश करता है कि कहीं दाएं बाएं हमसाये के घर गया, किसी और जगह गया, मोबाइल फ़ोन को चार्ज करना ही करना है। कभी कभार तो कुछ लोग गाड़ियों में बैठ के विंटर्स में भी, सर्द रातों में भी मोबाइल फोन को चार्ज करते हैं। तो ये क्योंकि ये जरूरत है बिल्कुल। लेकिन इस बीच हमें ये भी जानना होगा, ये भी इस बात का ख्याल रखना होगा और मुझे लगता है ये अपने आप में एक बड़ा अहम मसला है जिस तरफ हमें तवज्जो मरकूज करनी होगी इंफरादी सतह पर भी, इज्तिमाई सतह पर भी, कि अगर हम बहुत कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हैं उस कॉरपोरेशन से, उस महकमे से जो हमारे घरों तक बिजली पहुंचाती है, हमारी जो अपनी जिम्मेदारियां हैं, क्या हम वो जिम्मेदारियां निभा पाते हैं? क्या हम उन जिम्मेदारियों को ईमानदारी से निभा पाते हैं? अगर नहीं निभा पाते हैं तो ये कितना सही होगा एक्सपेक्ट करना कि 24/7 हमारे घरों में बिजली रहे? बेशक एब्सोल्युटली टोटली एग्री, टोटली सेकंड, क्योंकि अगर ये सिविलाइज्ड कौम है, बेशक अल्लाह ताला की कुरान शरीफ पढ़ना वलकद करमना बनी आदम, हमने आपको तकरीम से नवाजा, डिग्निटी से नवाजा। तो मतलब वो डिग्निटी कहाँ पे, मतलब जिसकी आप बात कर रहे हैं, हुकिंग की आप बात कर रहे हैं मोस्टली, या ये मैं एक्स्ट्रा करा यूज़ करा। बट इसके साथ साथ ये भी हमें समझने की ज़रूरत है कि युस हार्श विंटर युस ती दो पीरियड अत मन इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि ब्लोअर या हीटिंग जो अप्लायंस है वो इस्तेमाल करना बेहद ज़रूरी है। क्या अम वारे हेक्ने इंसान रूजित क्या, अगर हम समर्स की बात करें, समर्स में AC भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, लेकिन AC से इंसान अगर ए सी चलाए गर्म आज डिहाइड्रेट गए, वाटर चाहिए तो सह गए हाइड्रेट वापस। पर इस टाइम पर अगर विंटर्स में तो वो बहुत, तो वहाँ पे थोड़ा सा मुझे जो है बायसनेस कह लें आप, कि मैं बायस टुवर्ड्स और ओन पीपल टुवर्ड्स माई सेल्फ कि अशु हीटर यह वारिया ज़रूरी। तो उसके लिए भी और एक और चीज़ अजहर जो मैं आपको पॉइंट आउट करना चाहूँगा, युस तोह पता सह गो इत पे कि और सप्लाई अगर सह बराबर सप्लाई यी, फॉर एग्जाम्पल 220 में बसान 15 मिनटन ऑन कर गीजर फॉर हॉट वाटर, या जो कंज्यूम हम करते हैं दोष थवान यल सह थो शायद दोहस यल कहें, सह थो कम सी कालस यल यीस काल जरूरत। सो एक फैक्टर वो भी है बोथ साइड्स। देखिए, इसमें और एक अहम बात यह है कि जब हम बात करते हैं अपनी जिम्मेदारियों की, बदकिस्मती से कुछ मामला ऐसा है कि जो चीज़ें हमें सूट करती हैं हम समझते हैं कि वो चीज़ें सही हैं, अगर वो सही ना भी होंगी, और जब हम किसी और इंसान को देखते हैं वो चीज़ें करते हुए तो हम नुक्ताचीनी करने लगते हैं। तो मुझे लगता है इस मामले में सबसे पहले जिम्मेदारी हम पर आयद होती है कि हम खुद से शुरुआत करें। हम अपने आप में जो अपनी आदत हैं बिजली के इस्तेमाल के हवाले से, उसमें हम तब्दीली लाए। ज़रूरत हम सब की है अनडाउटेडली, जिस तरह वसाब कह रहे हैं। हमें भी चाहिए कि हम गर्म पानी का इस्तेमाल करें, हमें भी चाहिए कि जब हम अपने मकान में दाखिल हो जाए तो एक कोजी एटमॉस्फेयर हमें महसूस हो। लेकिन मुझे लगता है हमसे ज़्यादा ज़रूरत उस शख्स की है जिसकी ऑक्सीजन पर जो है डिपेंडेंस है, उसका ऑक्सीजन कंसनट्रेटर नहीं चल पाएगा अगर उनके घर में बिजली नहीं होगी। और कोई बच्चा है जो इम्तिहान के लिए तैयारी कर रहा है और बिजली न रहने के चक्कर में उसकी तैयारी रह जाती है, तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं जो खुदगर्जी का अंसर हम पर हावी रहता है उसको तरक करने की ज़रूरत है। बिजली की ज़रूरत है हमें अनडाउटेडली, लेकिन इसका मुनसिफाना इस्तेमाल करना ये हम सब पर जिम्मेदारी आयद होती है। और एक अच्छी बात यह हुई है वसा, जो मैंने नोट्स की कि कश्मीर पावर डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड की जानिब से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर अब काफ़ी अवेयरनेस पैदा की जा रही है, और खासकर जो इलीगल हुकिंग है, बिजली चोरी के हवाले से वीडियोस बनाए जा रहे हैं और वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे शेयर किए जा रहे हैं, और अब लोग भी उन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे उन पोस्ट को शेयर कर रहे हैं। और कहीं ना कहीं जो लोग इस बुरे काम में मुब्तला है
ان کو تنبیہ کیا جا رہا ہے. مجھے لگتا ہے اس کی ضرورت بھی ہے سوسائٹی کے لیول پر. اس پہ میں تھوڑا سا میرا پوائنٹ آف ویو آپ کہہ لیں وہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے. میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ وہ صحیح جو بھی سوشل میڈیا پہ ہو رہا ہے دیٹس گیون اور وہ ہونا چاہیے اس طریقے سے اویئرنیس گیس یا ات پٲٹھۍ گژھِ. پر جو آپ فیس ریویل کرتے ہیں میری وہ شکایت ہے بیکاز اٹ مطلب وہی سہ پیوان اسہِ پانس پہ کہ مطلب جو فیس ہم اس کو ذلیل اگر میں ورڈ یوز کرنا نہیں چاہتا ہوں بٹ سہ مطلب اس کا اپنے محلے میں ہوتا ہے. جو پوسٹ میں نے دیکھے مجھے نہیں لگتا کہیں پر میں نے کسی شخص کا چہرہ دیکھا. ہاں گر ضرور دکھے ہیں لیکن مجھے لگتا ہے کہ اب یہ وقت آ گیا ہے کہ ہمیں اس حوالے سے خود میں وہ حوصلہ پیدا کرنا ہوگا کہ اگر کہیں پر کچھ غلط ہو رہا ہے تو اس غلط کے خلاف ہم آواز اٹھائیں. لیکن ہم یہ ضرور درخواست کریں گے, گزارش کریں گے حکام سے کہ وہ لوگ جن کی مالی وسعت اتنی نہیں ہے کہ وہ افورڈ کر پائیں ان کے لیے کچھ ضرور پروویژن ہونا چاہیے. ایگزیکٹلی کچھ ان کے لیے ضرور پروویژن ہونا چاہیے. لیکن وہ لوگ جن کے 3-3, 4-4 کروڑ روپے کے بنگلے ہیں اور وہ بھی پھر پاور کی چوری کرے, مجھے لگتا ہے شرمناک واقعہ ہے. تو وساپ پروگرام کس دسلابس مز موسیقی ستی آغاز کران تو تُہۍ ٲسِو یہِ ضروٗر سونچان زِ پاورس متعلق کیٛازِ گٔے آز ییٖژاہ کتھ تِکیٛازِ یہِ چھِ سٮ۪ٹھٕے اہم ٹاپک تہٕ اتھ ٹاپکس متعلق کرو أسۍ بُتھِ تہِ کتھ پروگرامس منٛز کرو أسۍ کتھ تِکیٛازِ امی کارپوریشنہِ ہٕنٛدۍ اکھ سیٖنیر آفیسر روزان گُڈ مارننگ جے اینڈ کے پروگرام کِس أزکِس شُمارس منٛز اسہِ سۭتۍ یِم اسہِ تفصیٖلات تہِ دِن زِ یِنہٕ وٲلِس وقتس منٛز کیٛاہ کیٛاہ ایکسپیکٹیشنز چھِ تہٕ پاور سِنیریو بہتر بناونہٕ کہِ حوالہٕ کیٛاہ کیٛاہ چھُ وٕنکیٚس کرنہٕ یِوان تہٕ بلیک کیبلنگ ہٕنٛدۍ حوالہٕ تہِ چھِ لُکن منٛز واریاہ خدشات, لُکن منٛز واریاہ کنفیوجنز تہٕ تِم کنفیوجنز تہِ کرو أزکِس پروگرامس منٛز دوٗر. مگر آغاز کرو أسۍ آز تہِ پروگرام کٲشِر موسیقی سۭتۍ تہٕ شازیا بشیر جی ہٕنٛزِ خوٗبصوٗرت آوازِ ہُنٛد چھُ اَسہِ انتخاب کوٚرمُت. ؤلِو کرو پروگرامُک آغاز ییٚمہِ عنوان.
دیکھ رہے ہیں اپنا من پسند پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے، اور گڈ مارننگ جے اینڈ کے آپ براہ راست ڈی ڈی کشیر چینل پہ دیکھ رہے ہیں. اور ناظرین محترم، کچھ پروگرام کے آغاز میں ہی کچھ انفارمیشنز ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں جو ہم پڑھتے ہیں، کچھ ہمارے مشاہدات ہوتے ہیں. اور ناظرین، اس حوالے سے میں پڑھ رہا تھا کووڈ-19 کے حوالے سے. کووڈ-19 کی ایک اور ویو جو ہے ابھی سامنے آ رہی ہے، وہ ہے JN9 ویریئنٹ، یس بیاق اظہر نو ویریئنٹ شامل. تو اس کے حوالے سے بھی جو ہے ڈیتھس ہو رہی ہیں، اور ہندوستان میں جو ہے کیسز دن بہ دن میں اضافہ ہو رہا ہے، بڑھ رہے ہیں کیسز میں. تو اب ہم جانتے ہیں کہ ہمیں کیا کرنا ہے. ہم آپ سے وہ لیکچر کروں اس ات کت پہ کہ اس کیا کروں تو کیا نہیں کروں، بٹ میں یہی کہوں گا کہ SOPs فالو کیجیے تاکہ جو ہے ہم جو ہے اس بیماری سے جو ہے بچ سکیں. خیر ناظرین محترم، آپ کی ملاقات کرائیں گے آج کے ہمارے معزز مہمان سے، لیکن آپ جانتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے رکنا ہوگا. آپ بنے رہیے ہمارے ساتھ، دیکھتے رہیے اپنا من پسند پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ارے عادل نے یہ نیا گھر بنانے کے لیے کون سا وقت چنا ہے؟ اتنی سردی میں تو سیمنٹ سیٹ ہی نہیں ہوگا. میں تو اپنے بابا کے نقش قدم پہ چل رہا ہوں، غلط کیسے ہو سکتا ہوں؟ ہم نے اپنا یہ پرانا گھر بھی سردیوں میں ہی بنوایا تھا، دل سے، اور خیبر OPC سیمنٹ سے. بس ایک ہی سیمنٹ ہے جو سردیوں میں بھی مضبوط پکڑ دیتی ہے. OPC گریڈ 53 والا خیبر سیمنٹ. گھر ہو یا ڈیم، بلڈنگ یا دکان، سردیوں میں بھی اپنے سپنے بناؤ دل سے. خیبر سیمنٹ، دل سے بناؤ. ڈیجیٹل بینکنگ کا ہے زمانہ، ٹائم ہے بچانا. ڈیجیٹل بینکنگ ہے آسان، کرو چاہے کوئی بھگتان، کسی وقت بھی کہیں بھی. سیف ہے، فاسٹ ہے، ہر پیمنٹ انگلیوں پر سیٹ ہے. لین دین کے ہیں آپشنز کئی، IMPS، NEFT، UPI بھی. 24 گھنٹے کرتے یہ کام، پیمنٹ آسان اور رہے آرام. RBI کہتا ہے جانکار بنیے، چوکنے رہیے. کشمیر، ایک نام، ایک احساس، جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں، مہمان نوازی کے ذائقے میں، موسیقی کی کشش میں، اور ہر گھر کی ہر دیوار میں، جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے، اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ، دل سے بناؤ. KYC اپڈیٹ کرنا ہے، نہیں تو اکاؤنٹ اور ATM کارڈ بلاک ہو جائے گا. ہوشیار، ہوشیار. 2.5 کروڑ کا انعام مجھے. دیکھیے انجانے کالز، فرضی ای میلز، لنکس اور جعلی ایپ سے اپنا پن، OTP، پاسورڈ کبھی بھی کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں. آپ رہیں گے باخبر تو نہیں نقصان کا ڈر. RBI کہتا ہے جانکار بنے، چوکنے رہیں. گٹہِ منٛز زن یی زُن گاش، اسہِ روٗزِن پگہٕچ آش. أسۍ رِشتن برہو گۄڈ، أسۍ پکھن کڑہو واش. سیمٹیکس سیمنٹس، رشتن ہٕنٛز مضبوط عمارت. آپ سبھی کا ایک دفعہ پھر استقبال اور خیر مقدم. اب پروگرام میں باری ہے کہ ہم آج کے مہمان سے ملاقات کرائیں. ہم نے اشارتاً پہلے ہی کہا ہے کہ آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں ہماری وادی میں پاور کے سینیریو کے تعلق سے ایک ایسا ڈسکشن، جس ڈسکشن کا بڑا انتظار ہوگا آپ کو بھی، کیونکہ آپس میں تو ہم باتیں بہت ساری کرتے ہیں، ہم قیاس آرائیہ بھی کرتے ہیں، نقطہ چینی بھی کرتے ہیں، لیکن آج ہم مکمل طور سنیں گے، ہم ڈپارٹمنٹ کا ورژن سنیں گے، کارپوریشن کا ورژن سنیں گے کہ کیا کچھ کیا جا رہا ہے صارفین کے لیے، بجلی کے سینیریو کو بہتر بنانے کے لیے کیا کچھ کیا جائے گا آنے والے دنوں میں. ہمارے ساتھ رہیں گے کشمیر پاور ڈیولپمنٹ کارپوریشن لمیٹڈ کے بہت ہی قابل انجینئر، آج کل سپرنٹینڈنگ انجینئر کی حیثیت سے اس کارپوریشن میں اپنی ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں، سرکل فرسٹ میں جاوید احمد ڈار صاحب. آپ کا بہت بہت استقبال. بہت شکریہ جاوید صاحب، اب تشریف آور ہوئے. السلام علیکم. تھینک یو ٹیم DD، آپ نے ہمیں یہاں پہ دعوت دی، آپ نے بلایا یہاں پہ، میں آپ کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں. نہیں، بجلی کے حوالے سے ایماناً ہمیں اتنا کچھ سننا پڑتا ہے ناظرین کی جانب سے کہ ان کو بلائیں، پروگرام میں دعوت دیں، لیکن اب آپ اتنے مصروف ہوتے ہیں، کہاں ممکن ہے کہ ہر مہینے آپ کو ہم ڈسٹرب کریں اور پروگرام میں بلائیں. آپ ہمیں روز بلائیں، ہم روز آتے ہیں. اور ویسے بھی کام کون کرے گا پھر جو کام آپ کرتے ہیں؟ ہم تو ویسے بھی ٹویٹر ہینڈل پہ 24/7 رہتے ہیں، تو ہم تو لوگوں کی خدمت کے لیے ہیں. جب آپ بلاتے ہیں، یہی ایک ڈپارٹمنٹ ہے جو 24/7 رہتا ہے، چاہے دن ہو، رات ہو، برف ہو، بارش ہو.
जब लोग घर में आराम करते तो हमारी टीम हम सब बाहर होते हैं। एग्जैक्टली, सिर्फ आप लोग 10 से 4 वाला काम है नहीं। नहीं, हमारा 10 से 4 नहीं है, हमारा बेसिकली जब लोग आराम करते तो हमारा काम स्टार्ट हो जाता है। और खासकर जावेद साहब, इस प्रोग्राम के माध्यम से आज के शुमारे में आपके जो आर्जी मुलाजमीन हैं, जो हम अक्सर देखते हैं जो लटक रहे होते हैं खंभों पर, उनको हमारा खराज तहसीन कि जिस मेहनत के साथ, डेडिकेशन के साथ वो अपना काम करते हैं। कई लोगों को आज जान भी होना पड़ा, उनके कंबों के साथ हमारी दिली हमदर्दी, लेकिन वाकई ये उन्हीं की मेहनत, मशक्क़त और कमिटमेंट से मुमकिन हो पाता है कि सरद तरीन रातों के दौरान भी जब बर्फ़ गिर रही होती है, बारिशें हो रही होती है, वो इंश्योर करते हैं कि बिजली जारी रहे, लोगों तक पहुंचती रहे। सही बताया आपने। जिन लोगों ने इस डिपार्टमेंट के लिए जान दी, हम उनको सल्यूट करते हैं और खराज तासीन उनको कर लेते हैं। और उन्हीं की वजह से ये डिपार्टमेंट चला आ रहा है और उसको हम चलाएंगे, हमारी खून से चल रहा है माशाल्लाह। और जावेद साहब, हाल ही में आपको सुपरिंटेंडिंग इंजीनियर की हैसियत से आपको तरक्की मिली, उसकी आपको बहुत बहुत मुबारकबाद हमारी जानिब से, हमारे नाज़रीन की जानिब से। जिम्मेदारियां भी बढ़ गई होंगी और लोगों की एक्सपेक्टेशंस भी, और जहाँ एक्सपेक्टेशंस होती है वहाँ नुक्तेचीनी भी होती है, वहाँ कंप्लेंट्स भी होती है। खैर, इससे कबल कि आपकी दफ्तरी जिम्मेदारियों के हवाले से हम बात करें, हम चाहेंगे कि मुख्तसरन अपना तारुफ दे दें हमारे नाज़रीन को कि आपका ताल्लुक किस इलाके से है, और उसके बाद इंजीनियर बनना कि वैसा ही मामला रहा आपके साथ भी जिस तरह बाकी लोगों के साथ रहता है कि वालिद ने कहा या वालिदा ने कहा या अच्छी डॉक्टर बनूं या अच्छी इंजीनियर बनूं। नहीं अजहर साहब, देखिए मैं एक बडगाम का एक दूर दराज इलाका है, पखरपुरा से नीचे चरारीपुरा एक गाँव है, तो वहाँ से मैं ताल्लुक़ रखता हूँ। तो मेरे वालिद साहब टीचर थे उन दोनों, तो रिटायर्ड एज हेडमास्टर हो गए। तो ये इंजीनियर डॉक्टर का हमें पता नहीं था। हाँ ठीक है, स्कूल में अच्छा खासा मतलब हम कर लेते थे, मतलब नंबर 1 ही आते थे अप टू मैट्रिक। उसके बाद तो मतलब 11th 12th मतलब ठीक ठाक मार्क्स होते, फर्स्ट डिवीजन तो माना जाता था। उसके बाद कॉलेज में ये इंजीनियरिंग कॉलेज है REC श्रीनगर, तो वहाँ पे सिलेक्शन हो गई, वहाँ पे एवरेज स्टूडेंट ही रहे। बट जो भी हमें जिम्मेदारियां उसके बाद मिली तो खूब निभाई और दिल से निभाई, दिल से निभाई। तो मेरी छोटी सी फैमिली है, मेरे 2 बच्चे हैं, दोनों इंजीनियर है। एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में जो बाबा डैम रिसर्च में रिसर्च है, वहाँ पे साइंटिस्ट है। एक बेटी है मेरी, वो फॉरेन में कहीं रिसर्च कर रही है। तो छोटी सी फैमिली है। तो बाय चॉइस दोनों इंजीनियर्स बन गए। वो बेसिकली एक रोल मॉडल भी होता है, घर में पापा है तो बट दे आर मोटिवेटेड टू देयर फील्ड। बेसिकली मेरा बेटा तो अब साइंटिस्ट है, सो मेरी बिटिया उसने सिविल इंजीनियर है, वो PhD कर रही है कहीं फॉरेन यूनिवर्सिटी में, यूनिवर्सिटी ऑफ मलेशिया में। मतलब दे आर मतलब ना वो दिल से है इंजीनियर्स। तो देखिए ना, ये बेसिकली कोई काम करने के लिए आपको पहले तहरीक मिलनी चाहिए, और अगर घर से ही तहरीक मिलती है, कोई ऐसा शख्स है जो आपको तहरीक बख्शता है या आपको मोटिवेट करता है, तो बड़ी बात है। लेकिन उसमें मुझे लगता है एक बात आया होती है कि आप एक बड़े अच्छे फादर भी रहे होंगे, तो इस अकजान खानदार थे रुदन गारस मज तिकाज अदरवाइज अगर बच्चे वुचन ना जे युस जन फादर सह ऑफिशियल एंगेजमेंट मज त्यूता आवर जी फैमिली हेकान टाइम दित कि तमिस तिम कारक पे तसला बिल्कुल। तो दैट मींस कहीं ना कहीं आप बैलेंस करने में कामयाब रहे। एक तो मैं मतलब बैलेंस तो कर ही रहा हूँ, लेकिन मैं सबसे ज्यादा ना मतलब मेरी खुशी ये है कि मेरी जो सेकंड हाफ है, उसने मुझे काफी सपोर्ट किया जिंदगी। बिल्कुल, बेशक इट इज बिकॉज ऑफ हर, इट इज बिकॉज ऑफ हर डेडिकेशन। आई सैल्यूट हर। माशाल्लाह, वंडरफुल, बहुत अच्छी बात। मुझे लगता है अब जो है मौजू कुन यमोस। और सबसे पहले जावेद साहब यो असवे जान जो पावर सिनेरियो है, पावर सिनेरियो ऑफ कश्मीर, तो उस हवाले समझाना चाहेंगे कचा रिक्वायरमेंट है, योर कूता सप्लाई तो अगर तथ पे सारी खुद गोड़ करो अमी पे शुरुआत। थैंक यू। पावर रिक्वायरमेंट आज या पावर सिनेरियो अगर मैं तो वन, अगर बह यह वन पावर रिक्वायरमेंट जितना हमें चाहिए उतना तो है, शायद आप नहीं मानोगे। नहीं, मैं तो उस तरीके से बताऊंगा। अच्छा, ठीक। तो हमारा जो एक्चुअल डिमांड है इस वक्त, अनरेस्ट्रिक्टेड डिमांड, वो 2800 के आस 2800 मेगावाट। अच्छा। लेकिन अवेलेबल है हमारे पास 1700-1800। हमें लोड शेडिंग में जाना पड़ता है। लेकिन साथ में अगर मैं ये बताऊं कि हमारे पास अगर सही तरीके से हम पावर सप्लाई को इस्तेमाल करें, हमारे पास कोई पावर की डर नहीं है। रिसेंटली आपने देखा होगा जो नवंबर के महीने में हमारी गवर्नमेंट ने एक डिसीजन ले लिया कि हम 24/7 कर लेंगे। सही है, बिल्कुल। सुनिए तुम तथ वक्त पर डिसीजन जिस वक्त हमारी काफी ज्यादा जरूरत होती है पावर सप्लाई की। एक क्राइसिस होता है विंटर को मैनेज करने के लिए, उस वक्त ये डिसीजन और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी फिर निभाना, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज है। ये एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है। राइट। तो गवर्नमेंट ने, हमारे जो MD साहब, जो हमारे प्रिंसिपल सेक्रेटरी साहब है, उन्होंने बोला कि भाई स्टार्ट हम कर लेते हैं विंटर में ही
ताकि लोगों को ये पता चले कि हाँ भाई दिस इज पॉसिबल। ओके, तो दिसंबर के महीने में हमने पहले 20 फीडर्स डेडिकेट किए हैं 24/7। अच्छा, अब आप ये मतलब कहीं जिनके घरों में बिजली 24 घंटे नहीं रहती है वो तो ऐतराज ही जताएंगे कि ऐसा शायद होगा नहीं। तो आप वो इलाके जरूर गिनवाइएगा कहाँ कहाँ पर अभी आपने 24/7 कर दिया। जी जी जी। अच्छा, अब इसमें ये भी तो शायद मतलब कहीं मतलब ये भी ये सारे मतलब डोमेस्टिक फीडर्स है और इसमें कोई वीआईपी फीडर नहीं है। वीआईपी मतलब सपोज हमारे एमडी साहब हैदरापुरा साइड में रहते हैं, उनका फीडर तो डेडिकेटेड 24/7 नहीं है। हमारे चीफ साहब जो रिसेंटली रिटायर्ड हो गए वो भी सनतनगर एरिया में कहीं रहते हैं, उनका भी फीडर 24/7 नहीं है। मैं रहता हूँ नौगांव में, मेरा फीडर 24/7। जितने भी हाई प्रोफाइल लोग, कहीं पे कोई हाई प्रोफाइल लोग मतलब ये कोई मतलब जरूरी, ये जो सिलेक्शन हुआ है, इस सिलेक्शन हुआ है प्योरली ऑन द बेसिस ऑफ लॉसेस। अच्छा अच्छा, जहां पे हमें कम लॉसेस फीडर्स है, जहां पे हमारा नुकसान, बिजली का नुकसान कम है, जहां पे चोरियां जीरो है, जहां पे केबल एनेबल है, स्मार्ट मीटर्स लगे हैं, ये सारे वही फीडर्स है। हमने स्टार्ट किया है दिसंबर के महीने 6 दिसंबर हमने पहले डिक्लेयर किए 20 फीडर्स। ओके ओके ओके, पूरे कश्मीर में? ये कश्मीर की, मैं केपीडीसीएल को रिप्रेजेंट कर रहा हूं। ओके, राइट। उसके बाद मतलब जब वो 24/7 वो फीडर्स 20 हो गए, उसको फिर हमने स्केल अप किया, इसके साथ और 10 जोड़े हमने। राइट, ये गांव की बात है। हमारा जो अनंतनाग है, अनंतनाग में वेरनाग साइड, अशमुकाम, रूरल फीडर्स जहां पे लॉसेस कम है, जहां पे एबी केबल एनेबल्ड है, वहां पर भी 24/7 है। अच्छा, ओके। सो ये हम तक है, ठीक, जहां पे हमारा लॉस नेग्लिजिबल कम है, वहां वी आर गोइंग टू डिलीवर 24/7। अच्छा, इसमें एक चीज और भी ऐड करना चाहूंगा, जो ये 30 फीडर अभी एज ऑफ नाउ जो ये 24/7 है, वहां पे हमें हमारा ट्रांसफार्मर्स भी डैमेज नहीं हो रहे। जाहिर सी बात है, जब लोड कम होगा तो ट्रांसफार्मर, वहां पे हमारी शिकायतें बहुत कम है, नेग्लिजिबल शिकायत। तो एक सुधार आ रहा है, एक सुधार आ गया। तो हमारी भी एक तमन्ना, हम कोशिश कर रहे हैं इसको और भी हम रैप अप कर रहे हैं, स्केल अप कर रहे हैं इसमें। तो धीरे धीरे जहां जहां हमारी एबी केबल लगी है, जहां पे हमारे स्मार्ट मीटर्स लगे हैं, तो वहां पे इसको स्केल अप कर रहे हैं हम। और हमारा जो ड्रीम है, ये हर एक के दिल में ये ख्वाहिश है कि हमें 24 घंटा पावर सप्लाई मिले। और सबसे ब्यूटी इसमें ये भी है, जो फीडर्स हमारे 24/7 हो गए, वहां पे अगर मेरा लोड 400 एम्पीयर आता था, अब तो ड्रेस्टिकली आप 200 के आसपास रहता है, क्योंकि अब आपके पास अवेलेबल है पावर। जिस वक्त आपको घर में चाहिए पावर सप्लाई, अदरवाइज क्या होता है, कर्टेलमेंट जो शेड्यूल होता है, जो ही आपका पावर आ जाता है तो एकदम सारा लोड आ जाता है इस पे, ट्रांसफार्मर पे, इस फूट पर एकदम लोड आ जाता है। कभी ये ट्रिप हो जाता है ओवरलोड की वजह से, कहीं पे ट्रांसफार्मर को ओवरलोड की वजह से वो फूक जाता है, कहीं पे कंडक्टर गिर जाता है। तो काफी परेशानियां होती है जब आप कट में जाते हो, जब आप कर्टेलमेंट लगाते हैं। अच्छा जावेद साहब, ब्याख अहम सवाल, युस जन कैंसन फीडरन कत वनकस 24/7 तुम इंश्योर कर्म पावर गि रोजन, बाकिन इलाकन हंद लुक अगर ख्वाहिश करान सान इलाकन मज 24/7 पावर रोजन, अत मज खास कर तम सारिफिन यमन वनो जेन्युइन सारिफिन यम पन बिल हन बराबर वक्त पे बरान, बिजली हूँ सही इस्तेमाल करान, अननेसेसरली थवान बिजली हूँ बिजली तुंदिस ट्रांसफार्मर्स पे डिपार्टमेंट्स पे ज्यादा लोड त्रावान कह, तम वन अस क्या खता कोर, अस क्या 24/7 बिजली रोजान। यमन इलाकन हुंद जिक्र करो, तथा लुकन हुंद शऊर तक बेहतर बासान कि महकमन कर, कॉर्पोरेशन कोर कह तुथ इकदाम यम सत बिजली हंस युस जन चूर सह गई कम। बह कर रिक्वेस्ट, यम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की फ्लैगशिप प्रोग्राम PMDP 1 PMDP 2, तथ मज लज वारियान जायन केबल। तो वो पदमस वरियस मज 2023 मज कथान इलाकन मज गई प्रोटेस्ट गई, हड़ताल, केबल लागन, स्मार्ट मीटर दिन लागन। अलबत्ता तथ मज क्या इलाक यमन मज कामयाब गई, ये कामयाब गई, तनस लुक वुचान तब्दीली वुचान, ये लुको प्रोटेस्ट कोर न स्मार्ट मीटर मसल लगे। और जहां जहां पे जिन जिन के घरों में स्मार्ट मीटर्स लगे हैं, आज तो वो खुद फील कर रहे हैं कि जो उनको बेसिकली एक कंसेप्ट था कि शायद स्मार्ट मीटर लगित मा गसो ड्रीन सन इकोनॉमी का ड्रीन, वो गलत साबित हो गया है। अब तो लोग खुद अप्रिशिएट करते हैं। मेरे ऑफिस में खुद मतलब पिछले हफ्ते की बात है, शायद जो हमारा ट्विटर हैंडल है, हम तो रोज पे ट्वीट करते हैं, रोज वीडियोस अपलोड करते हैं। उसमें भी मेरे दफ्तर में गुलाबबाग साइड से एक वो डेपुटेशन आ गया था मेरे ऑफिस में। तो उन लोग ने इंसिस्ट किया, सर हमारे जो एडजेंट वो लोग हैं दूसरे फीडर में, वहां तो 24/7 किया, लेकिन हमारा क्यों नहीं किया?
तो वहां पे बेसिकली हमारी एक थोड़ी कमी थी वहां पे, जो उनका फीडर था उसमें 70% हमने काम किया था। अच्छा 10-20% रह गया था, वहां पे मीटर हमने नहीं लगाए थे, तो हमने उसको प्रायोरिटाइज करवाया। तो वहां पे भी स्मार्ट मीटर कोई 226 या 230 मीटर्स हमने कम, मतलब जो कम थे उसको हमने काम पे लगाया। मेरे ख्याल में वो भी 8-10 दिन में उसको भी हम 24/7 केबलिंग क्या होती है, थोड़ा सा समझाइएगा हमारे। बेसिकली जो हमारा इससे पहले क्या होता था, बियर कंडक्टर इट इज वल्नरेबल टू थेफ्ट्स। आपके बाहर लगी है, मतलब बियर कंडक्टर लगा है, एक आप स्मार्ट मीटर लगाया, कोई भी मीटर में कोई फर्क नहीं, चाहे आपका कन्वेंशनल मीटर है या स्मार्ट मीटर की एक एडिशनल फैसिलिटी है, आप उसको अपने मोबाइल पे आप चेक कर सकते हो उसकी मतलब कंजप्शन, आपकी डेली कंजप्शन क्या है, आप उसको मतलब एडवांस पे कर सकते हैं, जैसे प्रीपेड। मुझे लगता है इस पे हम डिटेल जानून यथ पे स्मार्ट मीटर और नॉर्मल मीटर्स में क्या फर्क शुमार तम ब्रो पे लकटे वक्फे रुकन, अगर आपकी इजाजत हो तो एक वक्फे से रुकते हैं। नाज़रीन मोहतरम, एक वक्फे के लिए रुकते हैं, वक्फे के उस पार मजीद गुफ्तगू करेंगे आज के हमारे मौजूद मेहमान से। अजहर के जहन में भी सवाल है, मेरे जहन में भी सवाल है, वो आपके सवाल है, वो हम जरूर कोशिश करेंगे पूछने की, लेकिन आपको मेरे से बने होगा 1 घंटे देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। गटि मंज जन यी जुन गाश, ऐसे रूजिन पगहच आश, ऐसे रिश्तन बरहव गोड, ऐसे पखन कड़हव वाश। सेमटेक्स सीमेंट्स, रिश्तन हिंज मजबूत इमारत। Got it. सोचिए, अगर असल जिंदगी में ऐसे हालात हो तो कितनी मुश्किलें होती हैं, लेकिन शुक्र है बैंकिंग के लिए नहीं। अगर आप 70 साल से ज्यादा के हो या माजूर हो तो बैंक आपको कुछ जरूरी बैंकिंग सहूलतें घर बैठे दे सकता है। RBI कहता है, जानकार बनिए, चौकन्ने रहिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अरे आदिल ने ये नया घर बनाने के लिए कौन सा वक्त चुना है? इतनी सर्दी में तो सीमेंट सेट ही नहीं होगा। मैं तो अपने बाबा के नक्श कदम पे चल रहा हूँ, गलत कैसे हो सकता हूँ? हमने अपना ये पुराना घर भी सर्दियों में ही बनवाया था, दिल से और खाइबर OPC सीमेंट से। बस एक ही सीमेंट है जो सर्दियों में भी मजबूत पकड़ देती है। OPC ग्रेड 53 वाला खाइबर सीमेंट, घर हो या डैम, बिल्डिंग या दुकान, सर्दियों में भी अपने सपने बनाओ दिल से। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK, और आज हमारे साथ मेहमान तशरीफ़ फरमाए जावेद अहमद डार साहब, जो कि सुपरिंटेंडिंग इंजीनियर कश्मीर पावर डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड में अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। जावेद साहब, हम गुफ्तगू कर रहे थे एक तो इंसुलेटेड केबल्स के हवाले से, आख शिकायत अत मजीद आप कंटिन्यू कीजिएगा। ये शिकायत है कि तुम लगे गोड़ इंसुलेटेड केबल्स तम पे लगे तुम स्मार्ट मीटर जो है, क्योंकि आपने खाली स्मार्ट मीटर्स लगाए, केबल लाइन लगा किया। और इसके साथ साथ ही जो मेरा सवाल था वो स्मार्ट मीटर्स एंड नॉर्मल मीटर्स में क्या फर्क है? अक्सर कन्वेंशनल मीटर, ठीक, दूसरा स्मार्ट मीटर, दोनों का एक ही काम है, एनर्जी को रिकॉर्ड करना। ओके। अब कन्वेंशनल मीटर में क्या होता था, वहां पे जो हमारा मीटर रीडर होता था उसको महीने के बाद वहां पे जाना होता था, अब रिकॉर्ड करनी है वो। अब वो जो पेपर पे वो मतलब रिकॉर्ड करके अपने सब डिवीजन SDO को दे देता था, वो वहां पे पंच कर लेता था, उसके बाद उसकी बिलिंग होती थी। अब जो स्मार्ट मीटर है, स्मार्ट मीटर में मतलब ये तो कम्युनिकेट कर रहा है डेली बेसिस पे, और उसमें अमल दखल नहीं है, उसमें किसी का जो ह्यूमन इंटरवेंशन था, ह्यूमन इंटरवेंशन की वजह से कभी मीटर रीडर ने गलत मतलब कोई डिजिट किया, ऊपर से उसने बताया, नीचे कम्युनिकेट किया, भाई लिखो भाई इतना है इसका, इस महीने का कंजप्शन, मतलब उसमें गलत भी होता था। अच्छा, यहाँ पे मतलब कोई भी वो गुंजाइश नहीं बनती है कि वहां इसमें ना स्मार्ट मीटर में कहीं मतलब आपको कहीं पे लगेगा टेम्परिंग है या दूसरी चीज है। तो दिस इज द मतलब दिस इज बेसिकली टेक्नोलॉजी का इंटरवेंशन है। ठीक। सो आप अपने घर में बैठ के अपना जो डेली यूज है वो आप देख सकते हो। अत मगर कत कलमी बापत माजरत खदशे सार्फिन जे स्मार्ट मीटर्स पे यह बिल पे ज्यादा, अगर कन्वेंशनल मीटर्स पे सास या स्मार्ट मीटर्स पे 5 बेसिकली मतलब 2 साल पहले 1 साल पहले ये था कि कंसेप्ट स्मार्ट मीटर
पता नहीं ये क्या करेगा हमारे साथ. ओवर स्मार्ट किसी खराब हमारे पास अपनी मिसालें हैं, हमारे रिश्तेदारों के घरों में बिल्कुल हमारे घरों में लगे, मेरे घर में लगा. मैं अपनी बात अगर कहूँ, मतलब शायद आप पता नहीं, मतलब लोग इसमें कितना बिलीव, मुझे भी आप ही ने मोटिवेट किया था इनिशियली, आपने मुझे मोटिवेट किया. तो मेरे घर में इस मतलब पिछले महीने की मैं बिल बताऊं आपको, 1800 बिल है. ओके. नवंबर की बिल 1700 है. ओके. मेरे घर में गीजर चलता है. एक ब्लोवर से पका. हाँ, ब्लोवर से पका. हाँ, ब्लोवर भी बीच में लगा. इनके घर में तो एसी भी लगा है. मेरे घर में एसी, बट यूशियस यूज. जब भी जरूरत है तभी मैं लगाता हूँ. अब मेरी बात नहीं है, अब जितने भी यहाँ पे हम मेरा जो सर्कल है 56,000 स्मार्ट मीटर्स लगे हैं मेरे सर्कल अभी तक. हाँ. मेरा जो मतलब सर्कल है उसमें मेरे पास 1,11,000 कंज्यूमर्स है. ओके. 56 स्मार्ट मीटर्स लगे हैं. ठीक. तो आपके भी रिश्तेदार होंगे, आपके यार दोस्त होंगे, उनके घरों में भी लगे होंगे, उनसे आप कंफर्म करवाइए. अगर सो हालत ऐसे है या ऐसे एग्जॉर्बिटेंटली ऐसा ये रेड करा या ऐसे ज्यादा रेड करा, तेल ऐसे इसके खिलाफ वारिया मतलब देखो ये जैसे डेमोक्रेटिक कंट्री, लोगों को हक बनता है अगर कहीं पे गलत होता है, बट अगर कहीं पे अच्छा है उसको अप्रिशिएट कीजिए. बिल्कुल. आप किसी से भी पूछिए स्मार्ट मीटर के बारे में. Exactly. There are people who really appreciate it. हाल ही में राजबाग की एक फैमिली से मुलाकात हुआ, उन्होंने कहा कि ऐसे रत कलिस मजीमा 3 बिल. तो दैट मीन्स कि उतना भी खतरनाक मामला नहीं है अगर आप जुडिशियसली इस्तेमाल करें, मुस्फाना इस्तेमाल करें. तो मुझे लगता है एक तो ये कि बिजली का सिनेरियो बेहतर होगा, और दूसरे जिनको सबसे ज्यादा जरूरत है बिजली की, उन्हें बिजली मैसर रहेगी. अच्छा, यूजन ब्याख सवाल ब्याख सोस वसाब सबस पसान ब्लैक केबलिंग हिंद हवाले जिन लोग वनान गोड पजे गोड केबलिंग करें तो पत लागन मीटर. केबल तो मीटर साइमल्टेनियसली पकान है. अब कहीं जगह पे क्या हो गया, लोगों ने एतराज किया है, कहीं पे मतलब सड़क पे आ गए लोग, तो कहीं फीडर्स में हमारा डिले हो गया. ओके. बट सब्सिक्वेंटली ये दोनों चीजें हमारी चलती है. अभी मेरा ये सोनवार का एरिया है, वहाँ पे केबल और मीटर दोनों चल रहे हैं. ओके. वहाँ पे सोनवार में एक फीडर 1 है हमारा, उसको हमने 24/7 किया. फीडर 3 है, वहाँ के लोग आए हमारे पास, सर हमारा क्यों नहीं आप कर रहे हो. तो वहाँ पे केबल और मीटर साथ साथ में चल रहे हैं. अभी हमारा ओंतबाउन एरिया है, वहां पे केबल लगी थी, स्मार्ट मीटर्स भी लगे थे, अब उसको शिफ्ट करना है. तो जहां जहां हमारा बियर कंडक्टर डिसेबल होगा, जहां जहां पे हम बियर कंडक्टर को बाहर निकालें, वहां पे हम 24/7 कर लेंगे. अच्छा, एक और चीज मैं जानना चाहूंगा कि युसद ओरशंस प्लस वोल्टेज युवा इशा आत स्मार्ट मीटर्स में अभी हम देखते हैं कि जो नॉन मीटर्ड एरियाज है वहां पे जो सप्लाई है सो कम, तथ वोल्टेज बराबर कहीं. जब आप स्मार्ट मीटर्स पे जाएंगे अथ वोल्टेज बराबर पुस करो तुत यूज या हम जैसे अभी जैसे मैंने आगाज में किया था. मैं उसको इस तरीके से थोड़ा सा बताऊंगा. अम ब्रो मतलब बियर कंडक्टरस मज कंट्रोला कहें, मतलब यमिस यूता खोज या सपोज मीटर लगित मतलब क्या ना क्या कुछ हमारे कंज्यूमर्स ऐसे भी है, खुदगर्ज कंज्यूमर्स जो स्मार्ट मीटर लगाने या दूसरा कोई कन्वेंशनल मीटर होने के बावजूद भी वो अपना मतलब हुक लगाते हैं. तो तम क्या गसान बेसिकली पावर सप्लाई यह गसान मज मज ड्रेन गसान. सो एंड यूजर एंड यूजरस वातान सो वोल्टेज कहें. जहां जहां हमने केबल लगाई वहां पे वोल्टेज इंप्रूव हो गई. ओके. अच्छा, बीच अत मज ब्याख चीज, मतलब अस करी स्कीम आज ब्रो मतलब कोई 4-5 साल पहले हमने लोगों को खुद बोला था कि आप अपना लोड डिक्लेयर करो. आपके घरों में कितना लोड इस्तेमाल हो रहा है, ताकि हम उसी के हिसाब से वहां पे ट्रांसफार्मर को अपग्रेड करें. वहां पे बिजली का जो निजाम है वहां पे उसको अपग्रेड करें, ऑगमेंट करेंगे. लेकिन लोगों ने उसको हाइड किया. अब जो स्मार्ट मीटर में एक और एडवांटेज, स्मार्ट मीटर बार बार आता है मेरे ज़हन में, उसमें एक और चीज भी आती है एडवांटेज. भाई अगर आप अपना जो आपका मतलब लोड है, हमने उसको एनेबल किया 10 किलोवाट पे. ओके. सपोज कहीं पे घर में मतलब 10 हर एक दिन मतलब 7, 8, 5, 6, 7, 8, 9, 10 इतना किलो. अगर कोई घर 10 किलोवाट से ज्यादा मतलब यूज करता है, उसका डिसेबल होता है उस वक्त, मतलब मीटर ये स्मार्ट मीटर से पावर सप्लाई इसकी बंद हो जाए ऑटोमेटिकली. फिर 5 मिनट के बाद वो फिर एनेबल हो जाता है. तो ये एक कंज्यूमर को एक सेंस जाती है, एक सिग्नल जाती है, भाई आपको ज्यादा करना है, हद से बाहर जा रहा है. यस एग्जैक्टली. क्योंकि वो ज्यादा कर रहा है ना, वो किसी और का हक है. आप किसी और के हक मार रहे हैं. मेरे पास 1,11,000 कंज्यूमर्स है. उसमें
میں مطلب کچھ ایسنشیل فیڈرز بھی ہے, ایسنشیل جہاں پہ مطلب پی ایچ ای کا فیڈر ہو گیا, ہاسپٹل کا فیڈر ہو گیا, کچھ گورنمنٹ انسٹالیشن, دیٹ از ایسنشیل 24/7. دوسری کیٹیگری ہے 24/7, وہ میرے 11 فیڈرز ہیں میرے سرکل. بٹ اٹس آلسو 24/7. دوز آر ڈومیسٹک, جو میں نے بتایا, جو میں نے ابھی عرض کیا ہے کہ ہم نے 24/7 کیا, وہ ڈومیسٹک, وہ 11 ہے, وہ الگ ہو گئے. جہاں پہ پی ایچ ای ہے, ہاسپٹل, اس کو تو ڈیڈیکیٹ, وہ تو ایسنشیل ہے. بالکل. اس کے بعد ایک اور کیٹیگری ہے 24/7, 11 فیڈر ہے. اس کے علاوہ میرے پاس کوئی 39 فیڈرز ایسے ہیں جو میٹرڈ فیڈرز ہیں. اوکے, میٹرڈ کیٹیگری. اس کے بعد کوئی 56 فیڈرز ہے جو نان میٹرڈ ہے. اوکے, نان میٹرز مین فلیٹ ریٹ. اب جہاں پہ میٹرڈ ہے, میٹرڈ میں تو کٹ ہے, کیونکہ میری جو ڈیمانڈ ہے, پیک میری ڈیمانڈ ہے شام کو, ایکچوئل میری ڈیمانڈ ہے 406 میگا واٹ. جی. اوکے. لیکن مجھے اویلیبل ہے شام کو 280 290. اوکے, جو مجھے الوکیشن ہوگی ایز پر الوکیشن, کیونکہ جب آپ نے نومبر میں تھوڑا سا پاور کا کرائسس ہو گیا, پھر مطلب ہم وی آر ویری مچ تھینکفل ٹو اور ایل جی صاحب, آنریبل ایل جی صاحب, گورنمنٹ آف انڈیا کے, جن لوگوں نے پھر الوکیشن دی. ہمارا نومبر میں, آپ کو بھی شاید پتا, نومبر میں کچھ کرائسس ہو گئی تھی, 1000 سے 1200 میگا واٹ آتا تھا, پھر اس کے بعد 400-500 میگا واٹ اور آ گیا. تو رائٹلی مطلب آج کل ہمارے پاس مطلب اویلیبل ہوتا ہے 1700-1800. ایکچوئل ہماری ڈیمانڈ ہے, انڈسٹریل ڈیمانڈ ہے 2800. تو مینڈیٹری بنتا ہے کہ ہم اس کو کٹیل کریں, کٹ کریں, شیڈول بنائیں. جو میرے علاقوں میں شیڈول ہے 4.5 گھنٹے کا ہے میٹرڈ میں, نان میٹرڈ میں 8 سے 9 گھنٹے. اچھا, یہ بیسیکلی شیڈول یہ مینڈیٹری بنتا ہے. ٹھیک. جہاں پہ کنزیومرز میٹرڈ ایریاز میں ہیں, وہاں پر بھی کیا, یہاں وہاں پر بھی چوریاں ہوتی ہے. جو مطلب آپ لوگ اگر ہمارے جو مطلب ٹویٹر ہینڈلز ہے, جیسے کے پی ڈی سی ایل کا ہے, جیسے ایم ڈی آفس کا ہے, فیس بک پیج آپ کا, ہمارا فیس بک پیج ہے, وہاں پر آپ روز دیکھیں گے ملٹیپل مطلب کوچنگ ہو رہی ہے. اچھا, جس کے گھر میں میٹر لگا ہے وہ بھی کر رہا ہے. اب ہمیں مطلب میں تو خود پریشان ہوں. میرے آفس میں کافی لوگ میرے پاس آتے ہیں, کچھ ہمارے اپنے دوست بھی آ گئے تھے. بھائی صاحب آپ ہمارا ایگریمنٹ 2000 کر لو, 2500 کر لو, لیکن میٹر ہٹا. تو ہم نے ان کو ایڈوائز کیا, ہم نے کہا بھائی آپ 2500 دینے کے لیے تیار ہے نا؟ بولا ہم ہے. میں نے کہا آپ اسمارٹ میٹر, بالکل آپ کو 2500 نہیں آئے گا, کیونکہ آپ کا بیسیکلی ایک دم دماغ میں یہ رہے گا کہ میری جو انرجی, جو میں انرجی لے رہا ہوں, اٹ از بینگ اکاؤنٹڈ. تو وہ جو کھل کھا تم ساتھ باندھ گو, آپ کو 2500 نہیں آئے گا, آپ کو 2000 آئے گا. اور پیپل اپریشیٹڈ. اچھا, کچھ لوگوں نے میری مطلب, میں نے کہا صرف 1 مہینہ آپ چیک کرو. تو جہاں جہاں پہ میٹر بھی لگے ہیں, ہک بھی لگا ہے, تو وہاں پہ ڈسٹریس کالز بھی ہو رہے ہیں. بالکل. اچھا, اس کے بعد ایک اور کیٹیگری ہماری ہے جو نان میٹر کیٹیگری ہے. وہاں پہ فلیٹ ریٹ ہے. فلیٹ ریٹ میں 1 کلو واٹ یا 2 کلو واٹ کا ایگریمنٹ ہے. اب جس کے گھر میں 2 کلو واٹ, اس کو تو کوئی وہ میٹر تو ہے ہی نہیں اس کے پاس. اس کو تو یہ ہے کہ بھائی جتنی سروس لائن اس کی موٹی ہے اتنا تو وہ کھینچ لے گا. لیکن نان میٹر ایریا کیا ہمیشہ نان میٹر رہیں گے کہ نہیں کوئی پلان ہے گورنمنٹ؟ نہیں سر, کافی مطلب جو ہمارا ایک نیکسٹ ایک پلان ہے, کافی ساری مطلب جو اسکیمز ہے پیچھے گئی ہے, پی ایم ڈی پی 1, پی ایم ڈی پھر اپنا یہ دین دیال اسکیم ہے, پھر اپنا سوبھاگیہ اسکیم ہے, کافی اسکیمیں مطلب گورنمنٹ آف انڈیا نے مطلب تھرو آؤٹ کنٹری جو چلی ہے. اب ایک نئی اسکیم ہمارے پاس آ رہی ہے, RDSS, ریویمپڈ اسکیم ہے. تو اس میں کیا ہے, اس میں لاس ریڈکشن کا اس کے اوپر کافی زیادہ فوکس ہے. بیسیکلی جو مطلب ہمارے جو کشمیر کے لاسز ہے, JNK کے لاسز اگر ہم دیکھیں گے پورے کنٹری میں ہائیسٹ ہے, 60% لاس ہے. اس کا مطلب ہے اگر ہم کوئی بھی چیز لاتے ہیں, انرجی لاتے ہیں باہر سے روپیہ لاکھ میں, تو ہمارے پاس اکاؤنٹ آتا ہے 40,000 کا. 60,000 جو ہے, 60,000 کی بجلی وہ خسارہ ہے. اس کو ہم کیسے کنٹرول کریں گے؟ یہ جو RDSS اسکیم جو ہے, ریویمپڈ ڈسٹریبیوشن سیکٹر اسکیم, یہی ایک اسکیم ہے جو گورنمنٹ آف انڈیا نے فنڈ کیا ہے ٹو ریڈیوس دا لاسز. تو ہمارے یہاں پہ مطلب JNK جو کشمیر کی بات میں کروں 2800 کروڑ کی اسکیم ہے. میرا سرکل جو ہے اس میں میرے مطلب 2 ڈسٹریبیوشن کے ڈویژنز ہیں, ایک ED1 اینڈ ED4. ED1 میں 129 کروڑ کی پیکیج ملی, ED3 میں پیکیج ہے 423 کی, یہ ہو گیا تقریباً 600 کروڑ. تو میرے ہی سرکل میں ہے, اس کو مطلب لاسز کو کم کرنے کے لیے. اس کا جو مین آبجیکٹو اس اسکیم کا ہے
to get the quality supply. جب صاحب کوئی ڈیڈ لائن مقرر ہوئی ہے کہ کب تک آپ پورے کشمیر بھر کو جو ہے میٹرڈ میں لائیں گے اور پورے کشمیر میں جتنے بھی علاقے ہیں وہاں میٹرز نصب کیے جائیں گے؟ یہ ہوتا نا مطلب جیسے آپ کا نیکسٹ وش کیا ہے، مطلب ہمارا نیکسٹ وش کیا ہے KBDCL کا 24 is a game changer for all people. بالکل میرا تو مجھے لگتا ہے بچپن سے یہ کہ کار ایسے خاص کر پاور جو ہم دیکھتے ہیں باہر کے شہروں میں، جب ہم باہر جاتے ہیں نا مطلب یہ ڈریم رہتا ہے کہ ہمارے گھر میں بھی مطلب ہم آئے سوئچ آن کرے بجلی اویلیبل ہے. صحیح بات ہے. اور یہ ایک ہمارا چیلنج ہے، ہم نے اس چیلنج کو ایکسیپٹ کیا. جیسے میں نے پیچھے بھی آپ کو بتایا نومبر دسمبر میں ہم نے چیلنج ایکسیپٹ کیا بھائی 20 فیڈرز کو ہم 24/7 کر لیں گے. وہ آپ ہم نے لوگوں کو دکھایا جب کرائسس ہے، کرائسس میں بھی آپ مینیج کر سکتے ہیں، بٹ ہمیں لوگوں کا تعاون چاہیے. 24 گھنٹے بجلی رہے ہمارے گھروں میں، اس کے لیے لوگوں کا تعاون درکار ہے. یہ بتائیے گا، ہم آپ سے ضرور جانیں گے ذرا دیر بعد کہ لوگوں کا تعاون اس وقت آپ کو کس حد تک حاصل ہے اور اس میں کیا کچھ ایکسپیکٹیشنز آپ کی ہیں. پیغام کی صورت میں لوگوں تک وہ بات ضرور پہنچائیں گے، لیکن ناظرین فی الحال رکیں گے ایک وقفے کے لیے. دیکھتے رہیں ہمارا آپ کا ہم سب کا پسندیدہ بریک فاسٹ شو. بالکل صحیح. گڈ مارننگ JNK. کشمیر ایک نام، ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں، مہمان نوازی کے ذائقے میں، موسیقی کی کشش میں اور ہر گھر کی ہر دیوار میں، جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ دل سے بنا. کچھ ڈٹرنٹ. جی ناظرین، تو شروع پروگرام گڈ مارننگ JNK اور آج ہمارے ساتھ جاوید احمد ڈار صاحب. جاوید صاحب، جیسا اظہر نے بھی کہا اویئرنیس کے حوالے سے آپ کیا کرتے ہیں اس پہ بھی آپ روشنی ڈالیے، لیکن کیونکہ ہم بات کر رہے تھے کرٹیلمنٹ کے حوالے سے شدہ کہ نان میڈیا ایریا تمن پرٹیکولرلی یتس کالس دیتمت کہ آن اے لائٹر نوٹ کہ لوگ دپان کہ یتھے اگر شیڈول کھانا بنیومت کہ 8 بجے پاور تو 8:45 تام کس کلاک کیازِ تمہ پہ 8:45 پاور، مگر یتھے نیون پاور سہ سانہ کلاک حساب آن اے لائٹر نوٹ. تو اس پہ تھوڑی سی آپ شیڈول کو بھی پھر فالو نہیں کیا جا رہا. میں دوبارہ اس پہ آنا چاہوں گا. جی یوزن 24/7 فیڈرز وہاں پہ شیڈول ہے ہمارا 24/7. دیٹ از بینگ امپلیمنٹڈ لیٹر اینڈ سپرٹ. اس کے بعد ہو گیا میٹرڈ. جی میٹرڈ علاقوں میں ات من جینون کنزیومرز کچھ خود غرض کنزیومرز. اس تتنسن تمہ علاقہ پہ میں سوال کران اس کا جواب اس کا ہمسایہ ہے، اس کا نیکسٹ ڈور ہے. ٹھیک. جو وہاں پہ چوری کرتا ہے اگر نہ تتنسن سہ ژور گژھِ وہاں پر بھی جو شیڈول ہے بجلی ضرور ملے گی، شیڈول کے حساب سے ہی ملے گی. صحیح. اور جہاں پہ نان میٹرڈ علاقے ہیں، جہاں پہ ہماری کمپلینٹ ہوتے ہے کہ ٹرانسفارمر گو خراب، یہ کیازِ گو خراب، اس کا جواب بھی ان لوگوں کے گھروں میں ہی ہے، ان کے صحنوں میں ہے. صحیح. ان کے ساتھ وچ کی ویڈیو وسن تو تم تم زن مطلب گون تان گو گان لیٹر لگمت اور گرن مز مطلب آب گرکان، ضرورت بھی نہیں ہے. ایک تو ہو گیا یوز، دوسرا ہو گیا مس یوز. تو وہ جواب وہی ہے. مجھے جواب میرے خیال میں مجھے جواب دینے کی ضرورت ہے. اچھا، لوگوں سے کیا چاہتے ہیں، لوگوں سے کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں اور کس حد تک لوگ ابھی آپ کو آپ کی کارپوریشن کو تعاون کر رہے ہیں؟ سر میں اظہر صاحب یہ بتاؤں گا کہ جس طریقے سے لوگوں نے ہمارے ایفرٹس کو سمجھا ہے اور جو ہم نے کچھ کمٹمنٹس پیچھے کی ہیں، جی جی جی، وہ گراؤنڈ پہ ریئلٹیز کی صورت میں آ رہے ہیں. ویری نائس. آج ہمارے پاس لوگوں کے میل آتے ہیں، واٹس ایپ گروپس میں میسیجز آتے ہیں، لوگ ہمیں انفارم کرتے ہیں کہ فلانی جگہ وہاں پہ ہیوج ہوکنگ ہو رہی ہے. ہم کافی اوفینسو رہے ہیں، شاید آپ لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا. لوگوں کی وجہ سے ہی یہ سارا کچھ ممکن ہو رہا ہے اور ہم امید کرتے ہیں کہ آگے بھی لوگ جہاں جہاں ہمارے گورنمنٹ آف انڈیا کا یہ فلیگ شپ پروگرام ہے کیبل ایئر اور سمارٹ میٹر کا، جہاں جہاں پر یہ ہمارا مطلب یہ پروگرام ہے اس کو امپلیمنٹ کرنے میں لوگ ہمارا تعاون دیں گے. تبھی جو یہ ڈریم ہے، جی یہ ان کا بھی، لوگوں کا بھی ڈریم ہے، ہمارا بھی ڈریم ہے. دیکھیے سمارٹ میٹر کی بات ابھی ہم کر رہے تھے. سمارٹ میٹر میں ایک اور مطلب آپشن بھی ہے ہمارے پاس. اچھا. اب جو 24/7 10 فیڈر ہو گئے، اب وہاں پہ بھی ہم نے جو ریکوریز ہے، ریکوریز ہم 100% کر رہے ہیں اب. اچھا.
اب جب ہم وہاں پہ 24/7 دے رہے ہیں, ہاں ایگزیکٹلی, تو ہمیں ان سے بھی لینا ہے, تو وہاں پہ ہم نے ڈیویڈ کیا ہے اس کو. اب وہاں پہ کوئی بھی ایسا کنزیومر نہیں ہے جو نہ کرے بھائی ہم پاور یوز کریں گے لیکن فیس نہیں دیں گے. ہمارے پاس اب آپشن ہے ریموٹلی ڈسکنیکشن کا. اچھا, لائن کاٹنے کی ضرورت نہیں, ہم فزیکلی اب نہیں کاٹتے ہیں سر. کیسے کر لیتے ہیں وہ سر؟ پچھلے مہینے کی بات میں کہوں, سر یہ اسمارٹ میٹرز, اس میں آپشن ہے, ہم ڈاٹا سینٹر سے اس کو آف کر لیتے ہیں, اس کی پاور سپلائی کاٹ لیتے ہیں. میں اگر نومبر کی, میں اگر پچھلے مہینے دسمبر کی بات کروں, دسمبر میں نے کوئی 1.25 کروڑ 1.25 کروڑ میں نے ریموٹلی ڈسکنیکٹڈ جو کنزیومرز تھے ان سے میں نے حاصل کیا. دس از دا اگینسٹ دا ایکچوئل یوز آف الیکٹریسٹی یوز. ٹھیک, کیونکہ وہاں پہ کوئی مطلب 506 اراؤنڈ 600 جو ولفل ڈیفالٹرز تھے ہمارے, مطلب فیس دینا نہیں چاہتے ہیں. اب وہ گیا جی وہ زمانہ. آپ سروس لیجئے نا, سروس لیجئے, آپ پے کریے. جیسے آپ باہر کے اسٹیٹ. جاوید صاحب اس میں ایک ہے, چونکہ پروگرام کے آغاز میں بھی ہم بات کر رہے تھے اور وہ لوگ بہت امید کے ساتھ ابھی بات سن رہے ہوں گے, پروگرام دیکھ رہے ہوں گے, وہ طبقہ ہمارے سماج کا جو بہت غریب ہیں, جن کی افورڈیبلٹی زیادہ نہیں ہے, ان کے لیے کوئی پروویژن ہے آنے والے وقت میں, کچھ امید ہم کر سکتے ہیں؟ سر دیکھیے, یہ بیسیکلی ایک پالیسی ڈیسیجن ہے. اس میں شاید میرا کہنا یہاں پہ مطلب ٹھیک نہیں ہوگا, بٹ اس کے ساتھ میں ایک مطلب اپنا جو ویو پوائنٹ ہے وہ بھی رکھنا چاہوں گا. جو بی پی ایل ہے یا جو زمرے جو مطلب ڈاؤن دا لائن لوگ ہیں, یہ ایک جو ہمارا پاور سپلائی ہے اس کا ایک حد ہوتا ہے. گورنمنٹ آف انڈیا بھی یا گورنمنٹ آف اسٹیٹ گورنمنٹ, ہماری یو ٹی گورنمنٹ, اگر وہ بھی کسی حد تک ان کو تھوڑا سا ریلیف دے گا, 100 یونٹ 200 یونٹ, جیسے دہلی گورنمنٹ, یس ایگزیکٹلی دہلی گورنمنٹ, بٹ ان کو خود دیکھنا ہے نا کہ مطلب یہ مطلب کھل کھات کہ بھائی اب بی پی ایل میں ہے تو وہ کروڈ ہیٹر, کروڈ مطلب بوائلر, پھر وہ کروڈ ڈیوائسز کریٹ کرنا ہے, اس کو بھی اپنی نا مطلب اپنا وہ سینس سے کریٹ کرنا ہے, سیوک سینس, سویلائزڈ. یہ جو گیجٹس ہوں گے وہ بھی اس کو ویسے گیجٹس لانے ہیں جہاں پہ مطلب سپوز انڈکشن ہیٹر اور نارمل ہیٹر میں کافی زیادہ فرق ہے. اگر گورنمنٹ یہ پالیسی بھی کرے گی چلو 200 یونٹ 250 یونٹ 300 واٹ ایور, دس اے پالیسی ڈیسیژن, میں نہیں کہوں گا کب کرنا ہے کیا کرنا ہے, بٹ اس کو بھی اسی میں اس کو لمٹ کرنا ہے. اگر ہم آج کے وقت میں دیکھیں گے جہاں پہ آپ کا کہیں نان میٹرڈ ایریا میں کوئی بی پی ایل رہتا ہے جس کے گھر میں تمس گھر حمام لگت یہ نا سو آب وچھنانے خطرہ آسان, تو اس میں کروڈ, اب وہ بوائلر تمس وائنڈ نہیں مطلب اگر آپ رورل علاقوں کی بات کریں گے نا ہم, تب تم درت یا کچھ مطلب لوہے کے کچھ چیزیں وہ ڈپ کرتے ہیں. اچھا وہ پانی میں مطلب وہی دشمن ہے ہمارے سسٹم کا, اسی کی وجہ سے تاریں گرتی, اسی کی وجہ سے ٹرانسفارمر ہمارا ڈیمیج ہوتا ہے. دس از دا ہیوج ایکسٹیکٹ. مجھے لگتا ہے جاوید صاحب عوامی سطح پر بھی ہماری یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ اگر ہم اپنی ہمسائیگی میں کہیں پر دیکھتے ہیں کہ کوئی ایسا شخص ہے جو یہ اس قسم کی بدترین چوری میں مبتلا ہے, تو ہم مجھے لگتا ہے اس کے ساتھ حقہ پانی بند کریں, اس کو سمجھا دیں اپنی سطح تک, کیونکہ اس سے دوسروں کا نقصان ہوتا ہے. اگر وہ خود فائدے میں ہے کسی حد تک, لیکن دوسروں کا نقصان ہوتا ہے. ان گھروں میں لوگوں کو بڑی دقتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے جہاں واقعی ضرورت ہے بجلی کی, 24/7 بجلی کی. اصل میں مطلب بتاؤں گا, جو آپ انلیگلی آپ بجلی استعمال کرتے ہیں چوری سے, یہ برابر تیس چور جیسے آپ نے بینک میں ڈاکہ ڈالا ہے. یہ جو لیگل طریقے سے آپ استعمال کرتے ہو, یہ کسی اور کی امانت ہے, یہ کسی اور کی پراپرٹی, وہ دینا چاہتا ہے بٹ آپ اسے چھین رہے ہو. سب سے برا یہ لگتا ہے جہاں ہمارا میٹر لگا اور میٹر کو بائی پاس کیا ہے کسی نے. اچھا بائی پاس کرنے کے بعد وہ کیا کرتا ہے, سوچتا ہوں آپ گرم یا تم سائڈ گیزر تمس گھر. ہم نے سر کافی ہم نے کافی ریسٹرین کیا ہے کہ نیم اینڈ شیم, اس کو ہم نے کافی ریسٹرینٹ کیا, کیونکہ ہماری ڈائریکشن ہے, اوپر سے بھی ڈائریکشن ہے. بالکل بھائی جو بھی آپ کا ویڈیو ہوگا اس میں کہیں آپ عورت کو نہیں دیکھو گے. یہ ڈائریکشن ہم نے مطلب ڈاؤن دا لائن بھی ڈال دی ہے, جہاں پر بھی آپ جائیے ویڈیو اٹھائیے, لیکن گھر کا کوئی فیس ڈونٹ ریویل دی فیس اور نیم سکریو سا ہائیڈ. اچھا جاوید صاحب بے آخر نظر آپ بالکل آپ ضرور پوچھیں. بالکل میں یہ جاننا چاہوں گا کہ اس 24 گھنٹے سمارٹ میٹرز یہ سب کچھ ہے, پر اچھا وچھان کہ میں نے اپنی
25-27 سال میں دیکھا ہے کہ تار آسان پولس پہ کیونکہ سمارٹ میٹرس کی ہم بات کریں انسولیٹڈ کیبلز کے ساتھ یم تار کار مۄکلن تو اس وچھو انڈر گراؤنڈ یا انسولیٹرس کے مطلب اخ سدھار وچھو ویسے اخ بیٹرمنٹ وچھو ویسے سہ کار گژھِ یہوے چھُ یتھ پٮ۪ٹھ ونکس کٲم چھِ کران اچھا یُس زن RDSS ونکس تھرو آوٹ کنٹری چھُ چلان اوکے اَسہِ کوٚر ییٚتہِ سٹارٹ حظ اوکے 2024-2025 25-26 کا مطلب ڈیٹا اچھا اس وچھو نہیں پولز ماشاءاللہ ویری نائس مطلب پولز ہوں گے لیکن اس کے اوپر انسولیٹڈ کیبلز آپ کو ملیں گے رائٹ جہاں پہ چوری کرنے کا سکوپ ہی نہیں چھوڑیں گے اوکے اوکے تو وہی تو ایک مطلب ہمارا جو ٹارگٹ ہے مطلب جو لاس ریڈکشن کا پروگرام ہم نے اس کو لانا ہے 15% نیشنل ایوریج اس کو لانا ہے رائٹ یہ ساتھ یہ سوری پلگ گھس جب سکوپ ہی نہیں رہے گا چوری کا تو لاس تو آٹومیٹکلی ول کم ڈاؤن. بالکل جاوید صاحب بیاکھ اکھ سوال یُس زن پینلہِ پٮ۪ٹھ وٕنکٮ۪نس موصوٗل سپُد اسہِ یِم چھِ ونان دپان کہِ آز کل حظ چھُ رُجحان اکھ وٕچھمُت زِ لُکھ چھِ سولر پینلز لاگناوان تمہِ سۭتۍ چھِ پاور جنریشن تہِ گژھان تہٕ تُہۍ کمہِ یہِ حظ یہِ مۄلہٕ چھُ سُہ ہٮ۪وان تہٕ کمہِ حساب چھُ کٕنان؟ وٕچھ حظ یہ چھُ بیسیکلی سولر یُس زن پینلز وغیرہ چھِ واریاہو چھِ لٲگمٕتۍ میں نے بھی اپنے گھر میں لگایا ہے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا ایک پروگرام ہے اس میں سبسڈی ہے میرے خیال میں مطلب کرنا چاہیے لوگوں کو کیونکہ یہ اکھ جنریٹنگ سٹیشن گژھان یہ سنکرائز سٲنِس سسٹمس بہٕ ونہٕ پرائز کیٛاہ چھُ یہ چھُ بیسکلی سنکرائزڈ سٲنِس یوٗنٹس یُس زن سمارٹ میٹر چھُ اتھ چھُ امپورٹ ایکسپورٹ اتھ چھِ نیٹ بلنگ گژھان حظ آپ کا مطلب جو آپ امپورٹ کریں گے مطلب ایکسپورٹ کرنا اور امپورٹ اور پھر وہ نیٹ بل جو ہوتا ہے اتھ چھُنہٕ آسان بیسیکلی یہ گژھان حظ اتھ چھِ زیرو بلنگ گژھان آپ کا اگر سپوز 400 یونٹ آپ نے استعمال کیے 200 آپ نے یہاں سے مطلب ایکسپورٹ کیے آپ کا بل ہو جائے گا صرف 200 پہ ہی اتھ منٛز چھُ اکھ بیوٹی امِچ چھِ یِم زن 200 یونٹ یور تُہۍ ایکسپورٹ کٔرِو تِمن چھِ بل گژھان آن ہایر سائڈ مینز ییٚمہِ ساتہٕ میٹر مطلب کہ بلنگ جو ہوتی ہے پہلے 200 یونٹ میں مطلب 230 روپیہ $2.30 اچھا پھر اس کے ہاں پر یونٹ 200 سے مطلب 300 پھر اس کا مطلب $3.60 پتہٕ یُس زن 400 ایبو چھُ گژھان 400 یونٹس اینڈ ایبو تتھ منٛز چھِ گژھان $4.60 اٹ از لایک دیٹ یہ تو مطلب یہ چھُ اَسہِ مطلب ٹیرف چھُ یہ چھُ گوگل پے ہی آپ اس کو مطلب وہاں اچھا یِم زن اَسہِ جنریٹ کرو گوٚو تِم چھِ لاسٹٕکۍ یوٗنٹ آسان تتھ چھِ آسان زیادٕ ہُپٲرۍ گوٚو آپ کی سیونگ ہے اس میں صحیح بات ہے میں اگر اپنی بات کروں مطلب جون جولائی اگست مطلب ییٚمہِ ساتہٕ تاپھ وغیرہ چھُ آسان اصل میری تو مطلب زیرو بل آ گئی کچھ مہینوں میں اچھا ہاں زیرو بل آ گئی بیکاز آف دیٹ کیونکہ میں نے 3 کلو واٹ کا لگایا ہے آپ 5 کلو واٹ کا لگا سکتے آپ 10 کلو واٹ کا لگا سکتے ہیں اور سبسڈی. اچھا جاوید صاحب چونکہ ونٛدٕ کال چھُ وٕنکٮ۪نس چلے کلانٕکۍ دۄہ چلان تہٕ ایکسپیکٹڈ چھُ شیٖن پیٚیہِ ویل شیٖن پیٚیہِ تمہِ پتہٕ چھِ پنٕنۍ مسٲیل آسان تہٕ کِژھ تیٲری چھِ KPDCL شیٖن کہِ حوالہٕ شیٖن پٮ۪ن کہِ حوالہٕ؟ وٕچھ حظ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ چیلینج چھُ اَسہِ آسان اتھ منٛز یِم زن ٹرانسفارمر ڈیمیج چھِ گژھان حظ تمہِ خٲطرٕ چھُ اَسہِ آلریڈی اکھ سینٹرل ورک شاپ پامپورس منٛز وہاں پہ ایک بفر اسٹاک آلریڈی اویلیبل ہے وہاں پہ اویلیبل کر کے رکھا ہے اس کے علاوہ جتنے بھی ہمارے ڈویژنز ہیں ہمارے 19 ڈویژن ہیں ڈفرنٹ ڈسٹرکٹس میں ان کا اپنا ایک ورک شاپ ہوتا ہے وہاں پر بھی بفر آلریڈی کریٹڈ ہے. اس کے علاوہ جو برف کے حوالے سے کہیں پہ تار گرے گی کہیں پہ پول گریں گے جو فار فلنگ ایریاز ہوتے ہیں سنو باؤنڈ ایریاز ہوتے ہیں وہاں پہ آلریڈی بفر اسٹاک کر کے رکھا ہے. سو وی آر فلی پریپیئرڈ اینڈ وی آر فلی موٹیویٹڈ. یہ ہمارا پہلا گیم نہیں ہے. صحیح بات یہ ہم کرتے آ رہے ہیں کوئی نئی بات نہیں ہے. اور آپ نے پچھلے 2-3 سالوں سے دیکھا ہوگا کہ برف اور بجلی ایک ساتھ چلتی ہے. صحیح. اب مطلب وہ زمانہ گیا سر جب نا وہ ٹرانسفارمر ڈیمیج ہوتا تھا اور 10 دن کے بعد پھر لوگ سڑکوں پہ آتے تھے بھائی ٹرانسفارمر ہمیں. ہمارے جو LG صاحب کی انسٹرکشن ہے سٹی میں ہم نے انشور کیا ہے ودن 8 hours ہم نے ٹرانسفارمر کو واپس. اچھا ودن 8 hours جسٹ ودن 8 hours. ہاں کہیں پہ شکایتیں آپ کو ملی ہوں گی کہ 8 hour میں نہیں ہوا ہے ہمیں 2 دن لگے 3 دن لگے. اس کا ایک وجہ ہے وہ جو ہم نے پہلا ڈیمیج ہم نے ودن 8 hours کیا. پھر اس کے بعد لوگوں کے اوپر کچھ ذمہ داریاں. دیکھیے اگر کوئی چیز خراب ہوتی ہے نا بار خراب ہوتی ہے میری گاڑی اگر خراب ہوگی نا اس کا مطلب ہے میں نے اس کے اوپر بوجھ ڈالا ہے. میرا ٹرانسفارمر اگر خراب ہو گیا اس کے اوپر میں نے بوجھ ڈالا. اگر وہ دوبارہ میں نے 8 گھنٹے میں اپنی جو کمٹمنٹ تھی ہماری ہم نے تو وہ کی اس کے بعد میں نے ٹرانسفارمر بھیج دیا اگلے دن وہ پھر خراب ہو گیا. اب مجھے تو وہی کام نہیں ہے نا سر. اس کے بعد اب لوگوں کے اوپر ریسپانسبلٹی آتی ہے وہ اپنا لوڈ کم کرے. ان کے گھروں میں اگر
नॉन मीटर इलाकों में आप जाएंगे 1 किलोवाट या 2 किलोवाट से ज्यादा लोड नहीं मतलब रजिस्टर्ड होगा जो हमारे साथ सैंक्शन लोग। अच्छा, एक आखिर पर एक सवाल, जिस हवाले से हालांकि जो बड़े अफसरान हैं, डिसीजन मेकर्स हैं, उन पर वो जिम्मेदारी आयद होती है और आने वाले वक्त में उम्मीद करेंगे कि कुछ फैसला लिया जाएगा उस हवाले से, लेकिन हमें इशारतन बताइएगा कि क्या कोई पॉलिसी है गवर्नमेंट के पास कि जो आर्जी मुलाजमीन आपके हैं जिनकी वजह से 24/7 बिजली हमारे घरों तक पहुंचे वो यकीनी बन पाता है, उनके लिए कोई पॉलिसी आने वाले वक्त में? सर पहले तो उनका रेगुलेटेड तनख्वाह होती नहीं थी। अच्छा, अब उनका रेगुलेटेड मंथली अब उनको मिल रहा है और आगे भी कुछ पॉलिसीज होगी इंशाल्लाह, उम्मीद रखेंगे। चलिए, इसी पॉजिटिव नोट के साथ ही आपसे हम इजाजत लेंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया जावेद साहब हमारे साथ रहने के लिए, और हम उम्मीद ये रखेंगे कि आपकी जो आमद है ये इस एतबार से खुशियाँ लेकर आएगी कि अब हमारे घरों में बिजली रहेगी, उस पर लोगों की भी बड़ी जिम्मेदारी है, लोग भी अपनी जिम्मेदारियां निभाएंगे और जो कॉर्पोरेशन है वो भी अपनी जिम्मेदारियां बखूबी निभाएगी। बहुत बहुत शुक्रिया एक दफ़ा फिर। नाज़रीन, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। बच्चों को ढेर सारा प्यार, बुजुर्गों और ख़वातीन का एहतराम और इकराम। मुझे और वसाब को दीजिए इजाज़त। बेहुद तो खुदा सवाल।